Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम क्राइम वॉच में आपको खुशामदीद कहते हैं और हमेशा की तरह इसी दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज करते हैं कि परवरदिगार हमें सच कहने और सच सुनने की तौफीक अता फरमा। नाज़रीन, आज जो हमारे प्रोग्राम के अंदर रन डाउन है, जो टॉप स्टोरीज हैं, कि हम बात करेंगे लिया की भी, जहां पर देवर ने भाभी की बहन को बेआबरू कर दिया। जबकि आपको कहानी सुनाएंगे उस दरिंदे की जिस शख्स ने अपनी भाभी की बहन को ना सिर्फ बेआबरू किया बल्कि अपने दोस्त भी जो है वो इस मकरू फेल के अंदर मुलव्विस कर लिया। हमारे साथ लिया से हमारे रिपोर्टर मलक फैज मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि ये कहानी है क्या। मलक फैज, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी रहे सर। मलक फैज, क्या ये दर्द की कहानी है? किस तरह ये सारा वाकया हुआ और पुलिस का इस हवाले से क्या किरदार है? जी, ये वाकया थाना सिटी लिया की हदूद में पेश आया। शहनाज मई डॉक्टर अब्दुल मजीद मुहाना की बहन के देवर इशफाक हुसैन ने रिश्ते ना मिलने की नाराजगी पर अपने दोस्तों के हमरा शहनाज मई को अगवा करके एक नामालूम जगह पर ले गया, जहां पर अपने दोस्तों के साथ मुतअद्दिद बार जिनसी तशद्दुद का इनको निशाना बनाते रहे। 2 माह 17 रोज गुजरने के बाद जब शहनाज मई इन अगवाकारों से फरार होने में कामयाब हुई और घर वापस आई तो इंसाफ के लिए अपने वालिद और भाई के हमरा जब थाना सिटी लिया में गई तो पुलिस की तरफ से इंसाफ मिलने की बजाय सिर्फ धक्के मिले। 3 दिन मुसलसल थाना जात के चक्कर लगाने के बाद मुकदमा दर्ज न होने के बाद मजबूरन अदालत का रुख किया और इलाके मजिस्ट्रेट को मेडिकल के लिए दरखास्त गुजारी। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका मलक फैज। इस वक्त वो मजलूम खातून शहनाज माई हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद है, उससे उसकी कहानी सुनते हैं, उससे पूछते हैं कि उसके साथ क्या जुल्म होता रहा और पुलिस जिसका काम हिफाजत करना है, जिसको अरबों खरबों रुपए के फंड दिए जाते हैं, वो क्या कर रही है। अगर हर मुकदमा मजिस्ट्रेट और अदालतों के जरिए ही रजिस्टर किया जाना है तो खुदारा इस डिपार्टमेंट को बंद कर दीजिए। ये जो नासूर इस मुआशरे को पुलिस के नाम के ऊपर लगा दिया गया है, इस सोसाइटी को इस किस्म के नासूर की जरूरत नहीं है। शहनाज माई, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी। शहनाज माई, क्या हुआ आपके साथ? किस तरह ये सारा वाकया हुआ और पुलिस का रवैया क्या रहा? सर अब तक वो इतना जुल्म कीते साड़ी कोई नहीं सुनता। गरीब बंदे हैं, साड़ी कोई भी नहीं सुनता, साड़ी कोई कोई नहीं करता, साड़ा कोई धंधा इतना ही हो कहनी सजन कोई सारे नाल थी तो वे जेरे सारे जुल्म करने वदन हाली ताकि को धंधे ने वदन क्या देना था तो चाह किन मेरा ब्याह है, मेरा बिराए मेरा 80 साल का मेरा पीऊ है, बुजुर्ग बंदा है, हिको तरह बिराए तो 7 बहनियां 4 तरह कोई कहनी साड़ी कोई नहीं सुनता। असां 10 डी थी ना तो दाल से रुलते रह गए, रात 2 बजे 3 बजे घर आने आते अस्पताल में रुलते रह गए, साड़ी कोई नहीं सुनता। शहनाज भाई, आपने यहाँ के MPA MNA के साथ राब्ता किया? नहीं, कोई काम नहीं किया, कोई भी नहीं साड़ी सुनता सर, कोई नहीं सुनता। जेंदो गए हैं साड़ी कोई नहीं सुनता। एक वकील साथ दी शहनाज भाई, यहाँ पर सियासी जमातें भी होंगे, तहरीके इंसाफ तो बात के ऊपर सड़कों के ऊपर धरना देने आ जाती है। यहाँ पर एक हवाजादी लुट जाती है, गैंग रेप किया जाता है, उसके साथ PTI यहाँ पर नहीं आई। क्या मुस्लिम लीग नून की कोई वर्कर यहाँ पर आपके पास नहीं है? पीपल्स पार्टी का कोई बंदा आपके पास नहीं आया? जमात इस्लामी इस्लाम की बात करती है, वो आपके पास नहीं आई। फजलुर रहमान की जमात भी आपके पास नहीं आई। कोई सियासी जमात आपके पास नहीं आई कि आपकी दाद रसी कर सके। और ये लोग दम भरते हैं आवाम का, आवाम की बात करते हैं, आवाम के दुख दर्द की बात करते हैं, जबकि हकीकत ये है कि हवाजादियां लुट रही होती है, कट रही होती है, मर रही होती है और बात की जाती है कि किस तरह ऐवान के अंदर अपनी अक्सरियत को बरकरार रखा जाए, किस तरह ऑपोजिशन लीडर को तब्दील किया जाए। अवामी मसाइल के ऊपर इनकी कोई तवज्जो नहीं है। हमारे साथ शबनम बानो एडवोकेट मौजूद है, उनसे बात करते हैं। शबनम बानो, आपने देखा कि मजिस्ट्रेट के थ्रू मुकदमा दर्ज करवाया गया, इन पुलिस वालों को क्या प्रॉब्लम है FIR दर्ज करने के लिए? क्या सिर्फ रिश्वत इन लोगों को मिलती रहे, इनके बच्चों को और इनके मुंह के अंदर हराम ठोसा जाता रहे, तब अवाम की दाद रसी हो पाएगी? सर देखिए, आजकल तो हमारे मुआशरे का एक नासूर बन चुका है इसका जो रवैया है।
کیونکہ جہاں پہ بھی بعض افراد کی بات ہوتی ہے یا آپ پولیس کے پاس کوئی بھی کسی بھی قسم کی کمپلین لے کر جاتے ہیں، عدالتیں بھری پڑی ہیں، جب تک 22 جو ہے اس میں نہ جائے آپ یا ان کو رشوتیں نہ دیں اور ان کا منہ بند نہ کریں، منہ نہ بھریں، اس وقت تک یہ مقدمہ درج ہی نہیں کرتے. اور اگر مقدمہ درج بھی کر لیں تو اتنے کمزور بنیادوں پہ ہوتا ہے کہ جو مجرمان ہوتے ہیں وہ جو ہے وہ ان کے جو ہولز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ چھوٹ جاتے ہیں. میں یہاں پہ یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ یہ جو ہوا کی بیٹیوں کے ساتھ یا یہ جو سیکشل ابیوز ہے بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے، بچیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ریگارڈلیس آف جینڈر، کوئی اس نصور سے محفوظ نہیں ہے. اس میں سب سے زیادہ جو اس وقت ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنا رول ادا کریں، سارے کے سارے جو ہیں ہیومینسٹ ہیں، جو فیمینسٹ ہیں اور جو انسانی حقوقی تنظیمیں ہیں جو بات کرتی ہیں اس طرح کے مواقع کے اوپر، مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ وہ کہاں پہ چلی جاتی ہیں. شہناز مائی کے معاملے میں انہیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوگی کہ ہمیں کوئی ادروائز کوئی اور ہو اس طرح کا معاملہ، تو ساری انسانی حقوقی تنظیمیں بیچ میں آ جاتی ہیں اور انہیں انصاف دلوانے کے لیے. جی بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ ڈاکٹر واحدہ انجم موجود ہیں، ماہر نفسیات ہیں. ڈاکٹر صاحبہ، کیا نفسیات ہے ان سیاسی جماعتوں کی؟ دم بھرتے ہیں عوام کا، دم بھرتے ہیں کہ عوام کا دکھ درد تکلیف سب کچھ ہمیں ہے، اگر عوام کو کوئی مشکل آئی تو شاید تمام سیاسی جماعتوں کے رہنما خودکشی کر لیں گے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ عوام کی بیٹیاں لٹ رہی ہیں، بچے مر رہے ہیں، عورتوں کو جھلسایا جا رہا ہے، ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی، کوئی بندہ نہیں پہنچتا. کیا یہاں کے ایم این اے ایم پی اے کا یہ کام نہیں تھا کہ خود پہنچتا ان خواتین کے پاس؟ اور پاکستان تحریک انصاف یا دیگر سیاسی جماعتیں جو عوامی حمایت کا دم بھرتی ہیں، یہاں پر ان کے کارکنان، ان کے ورکر پہنچتے اور اس مظلوم خاتون کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے. کیا معاشرت اس کا نام ہے کہ آپ دم بھرے عوام کا اور مزے لیں اقتدار کے اور ایوانوں کے اندر؟ رائے صاحب، جو یہ سارا بالکل ٹھیک ہے، انہیں آنا چاہیے تھا یہاں پہ، لیکن ان کے صرف اس کیس میں آ جانے سے یہ مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں. ہمیں سمجھنا یہ چاہیے کہ ہمیں رشتوں سے جن کی حرمت ہم پہ لازم ہے، ہمیں جنون کی حد تک ان سے نفرت کیوں ہو گئی؟ بات کرتے تھے آپ جو ہے وہ زندگی بھر زندگی گزارنے کی، اور آپ نے رشتہ مانگا اور رشتہ نہیں ملا تو آپ اس کو اٹھا کے لے گئے اور اس کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ اب اتنی نفرت کیوں ہے؟ سب سے پہلے تو یہاں پہ دیکھنا چاہیے ہمیں کہ کیوں جو ہے وہ اس بات کے اوپر فوکس نہیں کیا جا رہا کہ یہ ایک کیس ہے، یہ تو بہت زیادہ بڑھے گا اور یہ جو ہے یہ اینڈ ریزلٹ ہے. کیسے اتنی ہمت آ جاتی ہے کہ آپ جو ہے وہ ایک بندی کو اٹھا کے لے جاتے ہیں؟ تو اس کے لیے روٹ کوزز آپ کے گھروں سے نکلتی ہے. جب آپ کے سامنے آپ کا بیٹا بیٹی کو جو ہے وہ تھپڑ مارتا ہے اس بات کے اوپر کہ غیرت آتی ہے اس کو یا غیرت کے نام پہ قتل کرتا ہے، تو وہیں سے تو بنیاد پڑ جاتی ہے ان چیزوں کی. لیکن ڈاکٹر صاحبہ، آپ نہیں سمجھتی کہ ہمیں معاشرے کو بلڈ کرنا ہے، ہمیں سوسائٹی کو بلڈ کرنا ہے، ہمیں وہ تمام لوگ جو عوامی حمایت کا دم بھرتے ہیں اس یو سی کے اندر، اس پی پی کے اندر، اس صوبائی کانسٹیٹوئنسی کے اندر، اس قومی اسمبلی کے حلقے کے اندر، وہ لوگ جو عوامی حمایت کے دعوے کرتے نہیں تھکتے، جو کہتے ہیں کہ ہمیں رات کو نیند نہیں آتی، دن کو چین نہیں آتا، اگر عوام کو کوئی مشکل پیش آتی ہے تو وہ کیوں عوام کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر کھڑے نہیں ہوتے؟ میں صرف حکومت کی بات نہیں کرتا، میں صرف اپوزیشن کی بات نہیں کرتا، میں ان تمام لوگوں کی بات کرتا ہوں جو سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں، وہ سب لوگ جو این جی اوز کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں. کیا یہ معاملات صرف بیان بازی تک محدود ہیں اور غیر ملکی فنڈنگ حاصل کرنے تک محدود ہیں؟ رائے صاحب، جو یہ سارے ادارے جن کا آپ نے نام لیا یہ سیکنڈری ہیں. پرابلم کہاں پہ آ رہے ہیں؟ ہمارے گھریلو تربیت میں آ رہے ہیں. جب باپ گالی نکالتا ہے بچوں کے سامنے ماں کو تو ان کو کیا رول ماڈل ملتا ہے؟ انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ تشدد کرنا تو بہت ضروری چیز ہے. جب آپ کے گھر کی اکائی ٹھیک ہو جائے گی تو میرا نہیں خیال کہ یہ جتنی جماعتوں کا آپ نے نام لیا ہے ہمیں ان سے کوئی امداد رسی کی ضرورت پڑے گی یا ہمیں. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.